डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप सभी अपने घरों के अंदर बिल्कुल ठीक तरह से होंगे। कोरोना वबा में कमी आ रही है। अब पॉजिटिव केसेस की तादाद कम होती जा रही है और कल तकरीबन 1000 से कम पॉजिटिव कोविड पेशेंट्स पाए गए। लेकिन जब तक ये पूरी तरह फना हो जाए तब तक एहतियात बरतना है, एहतियात करना है। और इसके लिए सबसे उम्दा तरीका यही है कि हमें अपने घरों के अंदर बैठना चाहिए। और घरों के अंदर बैठने से हमें दो फ़ायदे मिलेंगे। एक तो हम कोविड से बच पाएंगे और दूसरा हम किताबों के साथ अपने आप को जोड़ेंगे और हमारा मुस्तकबिल भी संवर जाएगा। 8th के साइंस में जो हम पढ़ते हैं चैप्टर फोर्स एंड प्रेशर, इसमें आज हमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ पढ़नी है। वाई इन्फ्लेटेड बैलून इज स्टिक अगेंस्ट वॉल व्हेन रबड विथ पीस ऑफ क्लॉथ, सिंथेटिक क्लॉथ। इसका मतलब है जो गुब्बारा जिसमें हवा होती है, हवा भर दी जाती है, जब इसको कपड़े के एक टुकड़े पे हम रगड़ देते हैं तो फिर इसको दीवार के साथ चिपकाते हैं तो ये चिपक जाता है। तो क्यों चिपक जाता है? वाई इन्फ्लेटेड balloon when pressed against wall is stick to the wall, what is the reason behind? इसके पीछे क्या वजह? फिर मैं दोहराऊंगा। जो गुब्बारा जिसमें हवा होता है, गैस भर दी जाती है, फिर इसको रगड़ दी जाती है एक सिंथेटिक क्लॉथ पे, यानी एक पॉलिस्टर क्लॉथ पे या नायलॉन क्लॉथ पे, फिर ये दीवार के साथ चिपक जाता है। तो क्यों? एक बैलून यानी एक गुब्बारा जिसमें हम हवा भरते हैं तो फिर इसको हम रगड़ लेते हैं या इसको रगड़ देते हैं इस क्लॉथ से जो नायलॉन का बना होता है, यानी सिंथेटिक क्लॉथ होता है। तो इसमें चार्ज पैदा होती है और जब इसको प्रेस किया जाता है दीवार के साथ तो दीवार अनचार्जड होती है और जो बैलून होता है जिसको हम रगड़ देते हैं क्लॉथ पे, ये चार्जड होती है। और चार्जड बैलून और अनचार्जड वॉल जो होता है इसमें अट्रैक्शन पैदा हो जाती है और इसी अट्रैक्शन की वजह से ये चिपक जाता है। द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन is between the charged body that is balloon and uncharged body that is wall, and जो इनके दरमियान जो फोर्स काम करता है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है। लेट मी रिपीट द थिंग्स, मैं दोहराता हूँ चीज़ें। आज हमें पढ़ना है जो इन्फ्लेटेड बैलून होता है ने जिस गुब्बारे में हम गैस भरते हैं, हवा भरते हैं, पहले इसको रगड़ देते हैं किस पे? एक कपड़े के टुकड़े पे, तो फिर इसको चिपका देते हैं दीवार पे तो ये चिपक जाता है। तो क्यों चिपक जाता है ये? जब हम एक भरे हुए गुब्बारे को रगड़ देते हैं नायलॉन क्लॉथ पे या पॉलिस्टर क्लॉथ पे या कपड़े के एक टुकड़े से, तो इसमें चार्ज पैदा होती है और चार्ज जब पैदा होती है जब हम प्रेस करते हैं दीवार के साथ इसको तो ये चिपक जाता है। क्यों चिपक जाता है? जो दीवार होती है ये अनचार्जड बॉडी होती है और बैलून में चार्ज पैदा होती है, और जो अनचार्जड बॉडी होती है और चार्जड बॉडी हो इसमें अट्रैक्शन पैदा होती है। इस अट्रैक्शन की वजह से ये इस दीवार के साथ चिपक जाता है और इनके दरमियान जो फोर्स काम करता है दैट फोर्स इज कॉल्ड इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। मैं कश्मीरी में दोहराता हूँ, बिल्कुल आसान है ये। तो युस फगबाल यानी तथ मज अकिस फगबालस मज हवा भरान, युतु तथ मज हवा भरान पे अकिस कपड़स पे तथ रगड़ दिवान, पॉलिस्टर कपड़स पे दिमोस या नायलॉन कपड़स पे दिमोस,
پتہٕ چھِ دیوارَس سۭتۍ أسۍ لاگان یہِ چھِ دیوارَس لٔگِتھ گژھان چِپکِتھ گژھان دیوارَس تہٕ کیٛازِ چھِ گژھان دیوارَس سۭتۍ چِپکِتھ بالکل چھُ اَتھ آسان جواب دیُن یِژ گَڑٮ۪ن اَکھ بیلوٗن یَتھ منٛز یعنی غُبارہ یعنی پھۄکہٕ بال یَتھ منٛز ہوا بٔرِتھ آسان چھُ تَتھ چھِ أسۍ رگڑ دِوان پَلوَس پٮ۪ٹھ کَپرَس پٮ۪ٹھ تَتھ منٛز چھِ چارٕج پوت گژھان گوٚو رگڑ دِنہٕ سۭتۍ چھِ اَتھ منٛز چارٕج پوت گژھان پَتہٕ یُتھُے یہِ دیوارَس سۭتۍ أسۍ لاگان چھِ گوٚو أکِس باڈی منٛز چھِ چارٕج آسان أکِس منٛز چھِنہٕ آسان کینٛہہ یعنی یُس پھۄکہٕ بال چھِ آسان غُبار چھِ آسان اَتھ منٛز چھِ چارٕج گژھان پوت دیوارَس منٛز چھِنہٕ چارٕج آسان کینٛہہ گوٚو زٕ باڈی چھِ تیٚلہِ اَسہِ بَنان اَکھ چھِ بَنان چارجٕڈ باڈی بیٛاکھ چھِ بَنان اَنچارجٕڈ باڈی گوٚو اَنچارجٕڈ باڈی تہٕ چارجٕڈ باڈی منٛز چھِ گژھان اٮ۪ٹرٛیکشَن پوت تَوَے چھِ یہِ غُبار چِپکِتھ گژھان لٔگِتھ گژھان دیوارَس ییٚلہِ أسۍ اَتھ پرٛٮ۪س کَران چھِ یِمَن درمیان چھِ اَکھ فورس تہِ کٲم کَران تَتھ فورس وَنان چھِ أسۍ الیکٹروسٹیٹک فورس سو آپ کو بالکل آسان میں یاد رکھنا ہے جس غبارے میں ہوا ہوتا ہے ہوا بھر دی جاتی ہے اسے انفلیٹڈ بیلون کہتے ہیں اور جب ہم اس کو رگڑ دیتے ہیں کپڑے کے ساتھ ایک چھوٹے سے کپڑے کے ساتھ ایک کپڑے کا جو ٹکڑا ہوتا ہے اس پہ رگڑ دیتے ہیں تو اس میں چارج پیدا ہوتی ہے اور چارج پیدا ہونے کے بعد اس کو ہم دیوار سے چپکاتے ہیں اور یہ چپک جاتا ہے اور دو باڈیز ہوتے ہیں ایک بیلون ہوتا ہے اس میں چارج پیدا ہوتی ہے اور جو وال ہوتی ہے دیوار اس میں چارج نہیں پیدا ہوتی سو چارجڈ باڈی جو ہوتی ہے یہ انچارجڈ باڈی کو اٹریکٹ کرتا ہے اس طرح یہ دیوار کے ساتھ چپک جاتا ہے اور ان کے درمیان جو فورس کام کرتا ہے دیٹ فورس از الیکٹروسٹیٹک فورس اور مجھے امید ہے کہ آپ کے دماغ تک یہ بات پہنچی ہوگی کیوں ہوا سے بھرا ہوا غبارہ جب ہم اس کو کپڑے پہ رگڑ دیتے ہیں پھر دیوار کے ساتھ چپکاتے ہیں تو یہ چپک جاتا ہے کیوں چپک جاتا ہے سمپل سی بات ہے اس میں چارج پیدا ہوتی ہے اور دیوار میں چارج نہیں ہوتی ہے سو چارجڈ باڈی جو ہوتی ہے اور انچارجڈ باڈی میں اٹریکشن پیدا ہوتی ہے یا فورس آف اٹریکشن پیدا ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ چپک جاتا ہے اور جو فورس آف اٹریکشن ان کے درمیان ہوتا ہے اس فورس آف اٹریکشن کو الیکٹروسٹیٹک فورس کہتے ہیں اور آپ کو ویڈیو دیکھنے کے بعد یہ چیزیں اپنے کتاب پہ بھی دیکھنے ٹیکسٹ بک پہ دیکھنے اس کے بعد یہ چیزیں نوٹ کرنے ہیں اپنے نوٹ بکس پہ پھر یاد کرنا ہے آج کل فضول کا گھومنا چھوڑ دینا چاہے گھروں کے اندر بیٹھنا چاہے تاکہ آپ کووڈ سے بھی بچ پاؤ گے اور آپ کا مستقبل بھی سنور جائے گا تھینکس بی بیلنسڈ